अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। सदर के इंतखाब में जी वोटिंग मुकम्मल हो चुकी है। जरदारी साहब सदर बन चुके हैं और कल काजी फायज ईसा हल्फ लेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी से दावतनामे जा चुके हैं। मरियम नवाज ने शंदाना गुलजार के खिलाफ कार्रवाई शुरू करवा दी है। अब तौहीने मरियम भी पाकिस्तान के लिए एक बड़ा मसला बन चुका है। व्हाट्सएप के किसी ग्रुप के अंदर भी मरियम नवाज के हवाले से बात हो, एफआईआर दर्ज हो जाती है। शानदाना गुलजार जिन्होंने चंद दिन पहले कहा था कि जब इमरान खान ने अमेरिका के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर ला इलाहा इल्लल्लाह कहा था तो एक शख्सियत को बड़ा गुस्सा आया था, किसी बड़ी शख्सियत को, कि ये क्या इमरान खान जाके ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे लगा रहा है। और भी मुसलमान ममालिक हैं और तो कोई इस तरह के नारे नहीं लगवाता, इस तरह की गुफ्तगू नहीं करता। इमरान खान कौन सा ठेकेदार बना हुआ है इस्लाम का। मरियम नवाज के हवाले से भी उन्होंने गुफ्तगू की थी कि जिले शाह जो पिछले साल इन्हीं दिनों में शहीद हुए थे, उसका इल्जाम भी उन्होंने मरियम नवाज पे लगाया था कि मरियम इस सारे काम के अंदर मुलव्वस है। और हमने पिछले दिनों अहमद शाह की भी वो वीडियोस देखी, पुलिस गिरफ्तार करके ले गई, फिर वो सिविल अस्पताल लाहौर के अंदर वो कोमे की हालत में मिले। तो शानदाना गुलजार ने कहा कि मरियम नवाज इस सारे मंसूबे के अंदर मुलव्वस थी, जिले शाह वाला। और फिर पिछले साल एक ऑडियो भी आई थी मरियम नवाज की, जिसके अंदर मरियम कह रही थी कि अंकल ये वाला एंगल नहीं, हमने ये वाला एंगल देना है कि पीटीआई वालों ने ये सब कुछ करवाया है। और आज फिर शानदाना गुलजार के बयान के बाद अजमा बुखारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जो पंजाब की वज़ीर इत्तलात बनी है, कि शानदाना गुलजार के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। इंतहाई घटिया उसने बयान दिए हैं, रियासत पाकिस्तान के खिलाफ है, वो पाकिस्तान के खिलाफ इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू देती है, छोड़ेंगे नहीं। और फिर एफआईए का नोटिस भी शानदाना गुलजार को मौसूल होगा। ये सारी चीजें तो अहम है। फिर इसी सूरत हाल में आज एक बड़ी खुशखबरी भी आई कि एंकर इमरान रियाज वो अपने घर पहुंच चुके हैं। उनकी वीडियो भी आ चुकी है कि वो घर पहुंचे, फूलों की पत्तियां निछावर की गई, पाकिस्तान जिंदाबाद का उन्होंने नारा लगाया। तो पहले एंटी करप्शन ने उन्हें गिरफ्तार किया था, उसके बाद ये 9 मई वाले मामलात के अंदर उन्हें जमान पार्क वाले मामलात में डालने की कोशिश की गई। बहरहाल आज उनकी जमानत हुई। मैंने आपको सुबह ही बताया था कि अगर किसी और मुकदमे में गिरफ्तारी ना हुई तो उम्मीद है कि उनको रिहा कर दिया जाएगा। अब वो अपने घर पहुंच चुके हैं। अब जो इस वीडियो के अंदर सबसे अहम मामला हमने डिस्कस करना है ना, वो है शेर अफजल मरवत। शेर अफजल मरवत एक दावा करते हैं कौमी असम्बली के बाहर। वो कहते हैं पूरे होशो हवास में हूं, मेरे पास सबूत है, क्रेडिबल सबूत है कि मेरे कत्ल की सुपारी दी गई है। दुबई के अंदर, साउथ अफ्रीका के अंदर इंडियन एक जंदाल के जरिए $1,00,000 की सुपारी दी गई है कि शेर अफजल मरवत को कत्ल किया जाए। उन्होंने कहा कि हमारे पास जो सबूत पहुंचे हैं, जो एविडेंस हाथ लगा है, उसके मुताबिक इस सारे मामले के अंदर मरियम नवाज मुलव्वस है। यानी ये सुपारी मरियम नवाज की तरफ से दी गई है। शेर अफजल मरवत कहते हैं कि मैं कोई ऐसी दावा नहीं कर रहा, मेरे पास सबूत भी हैं, हवा में बात नहीं कर रहा, और वो सबूत साबित करते हैं कि मरियम नवाज इसके अंदर मुलव्वस है। अब आपको अंदाजा हो जाना चाहिए किस नौयत का इल्जाम है, कितना सीरियस। मैं चाहता हूं एक दफा आप ये खुद सुने कि शेर अफजल मरवत क्या कह रहे हैं। ये तो थोड़ा सुने। मीडिया के जरिए एक इंफॉर्मेशन पाकिस्तानियों के साथ शेयर कर रहा हूँ। हमारे एक साथी मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किमिने साहब ने कुछ एविडेंस फराहम की है, और वो एविडेंस क्रेडिबल एविडेंस है कानून की नज़र में। और उस एविडेंस की बुनियाद पे आपको ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की एक सियासी शख्सियत ने इंडिया के एक शख्स जिंदाल के जरिए पहले साउथ अफ्रीका में और इसके बाद दुबई में कॉन्ट्रैक्ट एसासिन हायर किए हैं। और वो एविडेंस ये सजेस्ट करती है कि एसासिनेशन का टारगेट जो है वो टारगेट जो है मेरा दिया गया है, और इस ज़िम्मन में $1,00,000 की अदायगी हो चुकी है। और क्योंकि ये इंतहाई अहम बयान है, पूरी जिम्मेदारी के साथ हम दे रहे हैं।
یہ جو پاکستان کی سیاسی شخصیت ہے اس کا نام اس ایویڈنس میں سامنے آیا ہے کہ جندال کے ذریعے انہوں نے انڈین کے ذریعے یہ چیز روٹ کی ہے، اور شوٹر جو ہیں وہ انہوں نے آگے ادائیگی بھی کر دی ہے، اور کسی بھی لمحے یا کسی بھی جگہ پہ مجھ پہ اٹیمپٹ ہو سکتا ہے۔ وہ تمام ایویڈنس ہم کسی بھی بالخصوص FIA کے ساتھ وہ ایویڈنس شیئر کرنے کو ہم تیار ہیں، اور ایویڈنس یہ سجیسٹ کرتی ہے کہ یہ سارا کام مریم نواز کی ماں پہ ہوا ہے، اور اس کنورسیشن میں مریم بی بی کا نام جو ہے سامنے آیا ہے ان ریکارڈنگز میں۔ ہمیں علم ہے کہ ماضی میں بھی لاہور میں پولیس کے ذریعے اپنے سیاسی مخالفین کو ایلیمینیٹ کیا گیا ہے۔ میں ذاتی طور پر صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ مریم نواز یا کوئی بھی دوسری شخصیت اس پہ کوئی قادر نہیں ہے، لیکن میں مطالبہ کرتا ہوں، اور ہمارے تمام دوست کولیگز، رات کو اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان کے ساتھ یہ چیز ڈسکس ہوئی، اور یہ فیصلہ ہوا کہ آج ہم میڈیا میں یہ چیز میڈیا کے ذریعے پاکستانیوں کو بتائیں گے۔ صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میں پاکستان کے نظام عدل اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ الزام غلط ہیں وہ اس کی تفتیش کی اجازت دے دیں، اور FIA اس کو انویسٹیگیٹ کریں۔ ہم جو کنٹریکٹر ہائر ہوا ہے، جس نے ادائیگی کی ہے، جو باتیں ان کے بیچ ہوئی ہیں، جتنی ریکارڈنگز ہیں، وہ سب ہم انویسٹیگیٹر کے ساتھ شیئر کرنے کو تیار ہیں۔ انفارمیشن جو شیر افضل مروت نے بولا آپ نے سن لیا ہے، یہ بڑی سیریس چیز ہے۔ اس کو ہلکے میں مذاق میں اگر شیر افضل مروت الزام لگا رہا ہے، جھوٹا الزام لگا رہا ہے، تو یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو ہلکے میں لیا جائے۔ شیر افضل مروت کو سزا ہونی چاہیے، یعنی یہ ایسا تو نہیں کہ ایسے ہی الزام لگ جائے۔ اور اگر مریم نواز اس میں ملوث ہے یا ثبوت ہیں تو اس پہ غیر جانبدار انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ انڈین ملوث ہوں، سپاریاں دی جا رہی ہوں، سپاریاں ساؤتھ افریقہ سے لے کر دبئی تک۔ اگر یہ الزام درست ہیں یا نہیں بھی درست، ان کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اگر شیر افضل مروت جھوٹ بول رہا ہے تو شیر افضل مروت کو بھی ہلکے میں نہیں جانا چاہیے۔ یعنی ایسے نہیں کہ کوئی بھی کسی پر اٹھ کے الزام لگا دے، کوئی بھی دعویٰ کر دے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ لیکن اگر وہ الزام لگا رہا ہے، وہ ایک MNA ہے، جج رہا ہے، سینئر وکیل ہے سپریم کورٹ ہائی کورٹ کا، لہذا اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں اپوزیشن کے ساتھ ان کے رویے کے مطابق سلوک ہوگا، یعنی جیسا ان کا رویہ ہوگا ویسے ہی ان کے ساتھ سلوک بھی کیا جائے گا۔ آج جب ووٹ کاسٹ ہو رہا تھا، باؤ جی ہینڈ شیک کرتے ہوئے بھی نظر آئے، جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے عامر فاروق صاحب، کہ آپ نے ضمانتیں شمانتیں دی تھی۔ ایک طرف تو بڑے کڑ رہے تھے عامر فاروق صاحب جب وہ PTI والے عمران خان کے حق میں نعرے لگا رہے تھے، دوسری طرف باؤ جی کے ساتھ انہوں نے بڑے خوش ہو کے انہوں نے ہینڈ شیک بھی کیا۔ تو لہٰذا یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ ایک جج اسمبلی کے اندر پہنچ جاتا ہے، تقریریں جھاڑتا ہے اور بینچ بجائے جاتے ہیں، دوسرا جج پریزائڈنگ افسر ہوتا ہے اور وہ باقیوں کے ساتھ ہینڈ شیک نہیں کرتا، لیکن نواز شریف کے ساتھ وہ ہینڈ شیک کرتا ہے، مسکراتا ہے۔ تو بہرحال یہ ساری چیزیں تو ہوتی رہتی ہیں، لیکن بڑی بات یہ ہے عمران ریاض گھر پہنچ گئے ہیں۔ اسد طور کی 14 مارچ کو ضمانت امید ہے ہو جائے گی، لیکن یہ شندانہ گلزار نے جو الزامات لگائے مریم پر، اس کی بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ کسی کو ہراساں نہیں کرنا چاہیے، توہین مریم کے آڑ میں جو ہے نا کسی پرچے نہیں ہونے چاہیے۔ لیکن یہ شیر افضل مروت والا معاملہ جی انتہائی سیریس ہے، یہ بہت سیریس ہے، اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔